बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग सब्जेक्ट में हमारा टॉपिक है वो है इम्प्लीमेंटेशन इश्यूज। कि हम जब भी एक एप्लीकेशन बनाते हैं उसकी रिक्वायरमेंट्स गैदरिंग करते हैं। रिक्वायरमेंट्स जब फिल्टर हो के उससे इंफॉर्मेशन हम निकाल लेते हैं तो उसका फिर हम डिज़ाइन मॉडलिंग करते हैं। SDLC के स्टेप्स को फॉलो करके सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल के जो स्टेप्स है तो दूसरे फेज पे उसका हम ERDs बनाते हैं या एंटिटी रिलेशनशिप डायग्राम या यूज केस डायग्राम या उसका क्लास डायग्राम बनाते हैं UMLs वगैरह। तो जब डिजाइन बन जाते हैं उसके बाद थर्ड फेज पे इम्प्लीमेंटेशन आती है कि उसको प्रोग्रामर उस डिज़ाइन को उठा के प्रैक्टिकली उसको इम्प्लीमेंट करता है। उसके मुख्तलिफ पहलुओं को सामने रख के उसने प्रोग्रामर ने उसको इम्प्लीमेंट करना होता है। तो अब इम्प्लीमेंटेशन जो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल का थर्ड फेज है इसमें भी कुछ इश्यूज आते हैं। तो मोस्टली वो हम डिस्कस ज़्यादातर नहीं करते मगर यहाँ पे ये है कि इम्प्लीमेंटेशन इश्यूज को भी देखना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि इम्प्लीमेंट जो चीज़ भी आप इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं उसमें क्या क्या इश्यूज हमें आ जाती है इम्प्लीमेंटेशन इश्यूज में। के रिक्वायरमेंट्स गैदरिंग करके उससे इंफॉर्मेशन निकाल लेते हैं सॉफ्टवेयर बनाने के लिए, फिर उसकी मॉडलिंग करते हैं। थर्ड नंबर पे उसको प्रोग्रामर उसको इम्प्लीमेंट करता है मगर इम्प्लीमेंटेशन में भी उसको कुछ इश्यूज आते हैं। अब देखते हैं कि इम्प्लीमेंटेशन इश्यूज में उसको कौन सी इश्यूज इस तरह की चीज़ें होती है जो प्रोग्रामर को डेवलपर को फेस करनी होती है। ठीक है ना। तो यहाँ पे नो कि फोकस हेयर इज नॉट ऑन प्रोग्रामिंग बल्कि it is very important that during the implementation issues there that are often not covered in programming context के implementation issues कुछ इस तरह है जो अक्सर हम कवर अप नहीं करते। इस तरह के मसले हमारे पास आते हैं। ठीक है ना। तो इम्प्लीमेंटेशन इश्यूज के एक ये है कि रीयूज ऑफ मॉड्यूल्स या कोड को रीयूज करना ये भी एक चैलेंज है कि लोग इसको रीयूज में कुछ एग्जिस्टिंग मॉड्यूल्स को ले आते हैं कुछ स्क्रैच से काम करते हैं मगर जो बेस्ट पॉसिबल सोल्यूशन है वो रीयूज ऑफ कोड होता है। दूसरा है कॉन्फ़िगरेशन मैनेजमेंट। इसको भी डिटेल से डिस्कस करें कि कॉन्फ़िगरेशन मैनेजमेंट का क्या मतलब है। थर्ड है होस्ट टारगेट डेवलपमेंट। तो ये तीन हमें क्या है ये है इम्प्लीमेंटेशन इश्यूज के रीयूज ऑफ कोड को आप जब एक टास्क उठा लेते हैं आप एक एप्लीकेशन बना रहे हैं बेशक वो कोई वेबसाइट बना रहे हैं कोई एंड्रॉयड एप्लीकेशन चैट एप्लीकेशन या कोई गेम बना रहे हैं तो स्क्रैच से कुछ काम भी हमें करने की ज़रूरत नहीं है बल्कि उल्टा हमने क्या करना होता है। हमने स्क्रैच की बजाय हमने अ, इसी तरह के सिस्टम इसी तरह का कोड इसी तरह के एप्लीकेशन हजारों लोगों ने बनाया हुआ होगा उसी को बना बनाया कोड उठा के उसी उनके मॉड्यूल्स को रीयूज में ले आते हैं। तो क्या हो जाता है टाइम भी बच जाता है उस और एक एफिशिएंट एप्लीकेशन भी बनेगा और उसको फिल्टर उसको एफिशिएंट तरीके से हम प्रोडक्ट में कन्वर्ट भी कर सकेंगे। तो रीयूज ऑफ कोड तो अक्सर प्रोग्रामर्स को ये इशू आता है इम्प्लीमेंटेशन में कि कौन से मॉड्यूल्स को रीयूज में लाना है कौन से मॉड्यूल्स को रीयूज में नहीं लाना। इसको किस तरह डील करना है किस तरह इसमें आप कस्टमर ने जो फंक्शनल रिक्वायरमेंट्स का हमें बताया था वो इसमें किस तरह एडजस्ट करा है। तो ये इश्यूज आते हैं इसको डिटेल से देखते हैं। कॉन्फ़िगरेशन मैनेजमेंट क्या मतलब है कि ड्यूरिंग द डेवलपमेंट प्रोसेस you have to keep track of the many different versions of each software component इन कॉन्फ़िगरेशन मैनेजमेंट सिस्टम कि आप तो एक एप्लीकेशन बना रहे हैं जिस तरह मैंने बताया वेबसाइट है एंड्रॉयड एप्लीकेशन है कोई चैट एप्लीकेशन या कोई गेम बना रहे हैं। तो आपने ये भी देखना होता है कि आप जो सॉफ्टवेयर बना रहे हैं आपने जहाँ से आप हेल्प ले रहे हैं तो आप उसी पुराने वर्जन्स का कोई मॉड्यूल तो इस्तेमाल नहीं करके 2010 में एक मॉड्यूल बना तो उसी उसी का हेल्प ले रहे हैं। तो आपने लेटेस्ट वर्जन्स देखने होते हैं लेटेस्ट कोड देखना हो कि 2021 में आप एप्लीकेशन बना रहे हैं तो मोस्ट प्रॉब्ली 2021 में ही वहां से आप ओपन सोर्स कोड उठा ले उसी में ही आप चेंज कर ले वहां से आप हेल्प ले सकते। तो इसको कहते हैं कॉन्फ़िगर करना पहले तोलना फिर जब आप तोल लेते हैं उन मॉड्यूल्स को उन कोड को फिर आप उस तोलने के यहाँ इन्होंने कॉन्फ़िगर का नाम दिया कि कॉन्फ़िगर कर लें तो फिर अपने एप्लीकेशन का हिस्सा बना दे। होस्ट टारगेट डेवलपमेंट का क्या मतलब है।
production software does not usually execute on the same computer as the software development environment. Rather, you develop it on one computer but execute it on a separate computer. The target. कभी कभी ये मसला आता है कि आप मिसाल के तौर पे एक एप्लीकेशन आप बना रहे हैं, उसका एक ऑपरेटिंग सिस्टम 2010 आप यूज कर रहे हैं, सॉफ्टवेयर विजुअल स्टूडियो का एक दूसरा वर्जन यूज कर रहे हैं, हार्डवेयर तीसरा उसका कुछ और वर्जन आप यूज कर रहे हैं, मगर जो एप्लीकेशन आप बना रहे हैं तो ये मोस्ट प्रोबेबली इस तरह भी हो सकता है कि वो सुपर कंप्यूटर के अलावा किसी और पे ना चले। समझ आ गए ना? उसके लिए सिक्स कौन सा बिट 32 बिट कंप्यूटर फॉर एग्जांपल, या फॉर एग्जांपल इसके अलावा उसके लिए 128 वाला चाहिए, मतलब कि मुख्तलिफ तरीक़ों से आप उसको हैंडल कर सकते हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि आप एक कोर आई 5 पे एक सिस्टम डेवलप कर लें, वो कोर आई 5 पे एप्लीकेशन बना दें और वो कोर आई 5 ही उसको सपोर्ट कर रहे हैं। कभी कभार लेटेस्ट वर्जन के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है ना? आप पेंटियम 3 पुराने वर्जन पे अगर आप विजुअल स्टूडियो इंस्टॉल वो सपोर्ट करेगा? नहीं करेगा। इस तरह तो जरूर, तो यहाँ पे ये होस्ट टारगेट डेवलपमेंट का मतलब है जरूरी नहीं कि एक एप्लीकेशन आप एक सिस्टम पर बना दें तो दूसरे सिस्टम का ऑपरेटिंग सिस्टम, उसके अंदर जो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल है, उसके अंदर जो और एप्लीकेशन इंस्टॉल है, उसके अंदर जो हार्डवेयर उसको सपोर्ट कर वो उसी को सपोर्ट कर ले, बल्कि डिफरेंट भी कर सकता है। तो ये सारी चीज़ें भी जहन में रखनी पड़ती है। तो इम्प्लीमेंटेशन इश्यूज में अब इस स्टेप बाय स्टेप देखते हैं। फॉर एग्जांपल हम रीयूज के रीयूज की टर्मिनोलॉजी कहाँ से आया है कि आप ऑलरेडी बने बनाए, इन्होंने हिस्ट्री के कुछ उठाया कि इन 1960 से 1990 द मोस्ट न्यू सॉफ्टवेयर वाज डेवलप्ड फ्रॉम स्क्रैच, सब कुछ स्क्रैच से होता था, बाय राइटिंग ऑल कोड इन अ हाई लेवल प्रोग्रामिंग। द ओनली सिग्निफिकेंट रीयूज और सॉफ्टवेयर वाज द रीयूज ऑफ फंक्शन एंड ऑब्जेक्ट्स इन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज लाइब्रेरीज। तो इसमें कहने का मतलब है कि इन 30 सालों में क्या हुआ था, सब कुछ स्क्रैच से हो रहा था। 90s के बाद आहिस्ता आहिस्ता फिर लोगों ने लाइब्रेरीज को यूज करना शुरू कर दिया, कंपाइलर्स की लाइब्रेरीज को, बिल्ड इन फंक्शन वगैरह, ये सारी चीजें यूज होना शुरू हो गई, ठीक है ना? कास्ट एंड तो उस लाइब्रेरीज के अलावा आजकल जब आप पूरा एप्लीकेशन बनाते हैं तो 70-80% अक्सर बना बना चीजें हम मिल जाती है। फ्रीलांसर एज अ फ्रीलांसर जब आप काम करते हैं तो आपको स्क्रैच से काम करने की जरूरत नहीं होती। अक्सर आप बिडिंग कर लेते हैं एप्लीकेशन, आप सॉफ्टवेयर उसके साथ नेगोशिएशन, आपकी नेगोशिएट शुरू हो जाती है कस्टमर के साथ 1000, 1500, 500, 300 डॉलर पे। तो आपको पता चल जाता है जो चीज़ ये मांग रहा है ये तो ऑलरेडी बना बनाया स्प्लिटेड फॉर्म में या इकट्ठा ओपन सोर्स एनवायरनमेंट में पड़ा है। ओपन सोर्स डेवलपमेंट एक बहुत बड़ी डोमेन है, ठीक है ना? तो वहां से आप उठा सकते हैं 80%, एक इवन 95% चीज भी आपको मिल सकती है। तो 5% आप उसको डेकोरेट करके कस्टमर के रिक्वायरमेंट्स के मुताबिक करके फिर आप उस क्या कर लेते हैं, फिर वो बन जाता है। तो जरूरी नहीं कि एक चीज आपने एक हफ्ता मांगा है और आप 10 मिनट में करके उसको रिटर्न कर ले, नहीं, एक हफ्ता मांगा है तो विद इन द 7 डेज आपने वो, बेशक आप उसको 10 मिनट में 1 घंटे में कंप्लीट कर ले, मगर आपने हैंड ओवर हफ्ते में ही करना है, ठीक है ना? तो इससे ये क्या है कि आपकी जो उसके साथ कंट्रैक्ट हुआ होता है कस्टमर के साथ, प्राइमरी स्टेक होल्डर के साथ, तो वो भी पूरा हो जाता है 1 वीक में। $500 पे, $1000 पे काम हुआ, अब 1 घंटे में आप देंगे तो वो कहेगा ये तो $1000 का काम नहीं है, तो $10 का है। समझ आ गई ना? तो कॉन्ट्रैक्ट आपने साइन किया है तो उसी के फॉलो ही करना होगा, ठीक है? तो ये रीयूज के बारे में कह रहा था कि रीयूज क्या बताता है कि आप रीयूज कोड को रीयूज में ले आएंगे तो आपका टाइम बचाएगा, क्वालिटी अच्छी इंप्रूव होगी और आपके स्किल्स जो है वो और भी अच्छे तरीके से आप यूज हो सकेंगे, बजाय इसके कि स्क्रैच कोडिंग में आप लगे। Cost and schedule pressure mean that this approach become increasingly unviable, especially for commercial internet-based system। मतलब कि कास्ट भी उस पर कम आएगा, जो आपने स्केजुलिंग उसके साथ टाइमिंग वगैरह की रेट की, वो भी विद इन टाइम आप प्रोजेक्ट को लॉन्च कर सकेंगे, उसको हैंड ओवर कर सकेंगे। ये मुख्तलिफ, या अगर आप एक सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, मैनेजर ने आपको 1 दिन दिया है तो बेशक आप 1 घंटे में काम कंप्लीट कर लें, उसको आप विद इन 1 डे आप काम आपने हैंड ओवर करना, क्योंकि वो काम 1 दिन का था। अगर आपको बना बनाया ओपन सोर्स एनवायरनमेंट से आपको मॉड्यूल्स मिल गए तो आपने उसको रीयूज में ले आए। This approach, an approach to development based around the reuse of existing software emerged and is now generally used for business and scientific software। ठीक है ना? बिल गेट्स क्या है, सब कुछ रीयूज वाली चीजें हैं, उसी को हम फॉलो करते हैं। हम लड़के थीसिस उठा लेते हैं ना,
پروپوزل ڈیفینس میں، تو وہ کیا کام کرتے ہیں، ان کو بنا بنائے چیزیں ری یوز میں مل جاتی ہیں، سمپل ان کو انٹیگریٹ کرنا ہوتا ہے ان ماڈیولز کو، فرنٹ اینڈ کے کچھ ماڈیولز ہوتے ہیں، بیک اینڈ کے ماڈیولز ہوتے ہیں، ڈیٹا بیس کے ٹیبلز بنانے ہوتے ہیں، ان کو سمپل انٹیگریٹ کر کے جوڑ لیتے ہیں اور اپنا کام ان سے نکال لیتے ہیں۔ تو یہ کوئی وہ چیز نہیں ہے، کوئی چوری وغیرہ نہیں ہے، بلکہ یہ بھی اور بیسٹ پروگرامنگ پریکٹس ہے کہ ایک چیز آلریڈی اویلیبل ہے تو آپ کو سر کپانے کی کیا ضرورت ہے، اس کو ری یوز میں لے آئے۔ سمجھ آ گئے نا؟ تو اس طرح کام ہوتا ہے ری یوز کا۔ امپلیمنٹیشن ایشوز میں ایک ہمارے پاس ری یوز کا مسئلہ بھی ہے کہ آپ کو ایگزیکٹ وہ ماڈیولز ڈھونڈنے ہوتے ہیں، وہ چیزیں ڈھونڈنی ہوتی ہیں اوپن سورس انوائرمنٹ سے کہ جو آپ اپنے اپلیکیشنز میں اس کو ری یوز میں لے آئے اور اپنا کام اس سے چلا رہے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ یہ ری یوز ہو گیا۔ اس میں ہمارے پاس ری یوز کے کچھ لیول ہیں، ایک ایبسٹریکشن لیول ہے، ٹاپ لیول ہے، ایک آبجیکٹ لیول ہے، ایک کمپوننٹ لیول ہے، چوتھا ہمارے پاس سسٹم لیول آ جاتے ہیں۔ سمجھ آ گئے نا؟ ایک ہمارے پاس سسٹم لیول آ جاتے ہیں، تو ٹھیک ہے نا؟ تو ایبسٹریکشن لیول کیا ہے؟ ایٹ دس لیول آپ کیا کرتے ہیں ایبسٹریکشن لیول پہ، دس لیول پہ، کہ اس میں ہمارے پاس اس میں یہ ٹاپ لیول ہوتا ہے۔ آپ نے کیا پورے پروجیکٹ سے آپ اس کے ڈیزائن کو دیکھتے ہیں، اس کے سمرائز ورژن کو دیکھتے ہیں کہ اس کے ریکوائرمنٹ کس طرح ہوں گی، اس کی ڈیزائن لیول کس طرح تھا۔ آج آپ کو سکسیسفل نالج کے بارے میں پتہ چل جاتا ہے کہ آپ نے سافٹ ویئر کو کس طرح ڈیزائن کرنا ہے، اس کی فنکشنل نان فنکشنل ریکوائرمنٹس کیا تھی، کہ اس کے بعد آپ اس لیول پر آ گئے کہ آپ نے کیا کیا، آپ نے ان ماڈیولز کو اٹھا کو ری یوز میں لے آئے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ ایٹ دس لیول یو ڈونٹ ری یوز سافٹ ویئر ڈائریکٹلی بٹ یوز نالج آف سکسیسفل ایبسٹریکشن ان دا ڈیزائن آف یور سافٹ ویئر۔ کہ ضروری کہ آپ سافٹ ویئر کو ری یوز میں لائیں، بلکہ اپنی نالج کو آپ نے ٹاپ لیول پہ ہے، آپ نے ریکوائرمنٹس گیدرنگ کی ہے، وہاں سے آپ نے انفارمیشن نکالی ہے کہ اس پروڈکٹ کو کمپلیٹ کرنے کے لیے یہ پوائنٹس چاہیے، یہ کسٹمر ان 5 پوائنٹس پہ راضی ہوا ہے، انہی کسٹمر کے پوائنٹس کو اٹھا کے آپ نے کیا کرنا ہے، ماڈیولز کو ری یوز میں لانا ہے، مگر ٹاپ لیول پہ۔ ایبسٹریکشن کی بات جب آتی ہے اس کا مطلب ہے ٹاپ لیول پہ، ٹھیک ہے؟ جس طرح ہم کہتے ہیں زمین کو سیٹلائٹ ایبسٹریکٹ کر رہی ہے ٹاپ لیول سے، اس کو دیکھ رہی ہے سیٹلائٹ، تو اس لوکیبرمی میں ایبسٹریکشن کا یہ مطلب ہے۔ آپ نے ریسرچ پیپر میں دیکھیں ایبسٹریکٹ پورے تھیسس کا ایک سمرائز ورژن آپ ٹاپ لیول پہ آپ دیکھ لیتے ہیں، آپ کو پورے پروجیکٹ کی سمجھ آ جاتی ہے۔ تو اس کو ایبسٹریکشن لیول سے آپ نے انالائز کرنا ہوگا پروجیکٹ کو۔ دوسرا ہے آبجیکٹ لیول۔ ایٹ دس لیول یو ڈائریکٹلی ری یوز آبجیکٹس فرام اے لائبریری rather than writing the code yourself، ٹھیک ہے نا؟ آپ فار کنکیٹینیٹ یا مرج، اس طرح بنی بنائی لائبریریز ہوتی ہیں کمپائلرز کی لائبریری میں، بلٹ ان فنکشنز ہوتی ہے، انہی بلٹ ان فنکشنز کو ہم ری یوز میں لے آتے ہیں، تو وہ کیا ہے، وہ آپ کا آبجیکٹ لیول ہے، جب آپ بنی بنائی لائبریریز کو ری یوز میں لے آتے ہیں۔ جس طرح ہمارے پاس میٹ لیب میں بلڈ ان لائبریریز ہیں، اس میں اور ہمارے پاس کمپائلرز ہیں، ویژول اسٹوڈیو ہو گئی، یا اور ہمارے پاس مختلف آئی ڈی ای انوائرمنٹس ہیں، اس میں ہم جو ایڈٹ میں کوڈنگ کرتے ہیں پھر اس کو کمپائل کرتے ہیں، تو اس میں موسٹلی ہم بنی بنائے کوڈ پری ڈیفائنڈ فنکشن کو ہم بلٹ ان فنکشنز کو ہم یوز کرتے ہیں۔ کمپوننٹ لیول کون ہے؟ یہ وہ کمپوننٹس are collections of objects and object classes that you reuse in application system۔ کمپوننٹ لیول میں ہم کلاسز کو اٹھاتے ہیں، لائبریریز میں بلڈ ان کلاسز ہوتی ہیں، وہ آبجیکٹس کے کلسٹرز آف آبجیکٹس ہوتی ہے، سملر آبجیکٹس ہوتی ہے، ایک کلاس بناتے ہیں، پھر دوسرا تیسرا اس طرح ان کلاسز کو، بلڈ ان کلاسز کو جب ہم ری یوز میں لاتے ہیں اپنی اپلیکیشن کو بنانے کے لیے، تو وہ کمپوننٹ لیول ہے۔ چوتھا ہے سسٹم لیول۔ ایٹ دس لیول یو ری یوز انٹائر اپلیکیشن سسٹمز۔ سمجھ آ گئی نا؟ اس میں ہم کیا کرتے ہیں، بنا بنایا پورا پیکج اٹھا لیتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں کہ آپ نے ہوٹلنگ ویب سائٹ بنانی ہے، تو آپ اوپن سورس اگر آپ کو اسی طرح کا کوئی کوڈ مل جاتا ہے پورا سسٹم ہوٹلنگ ویب سائٹ کا، تو ہم اس کو اٹھا لیتے ہیں، پھر اس میں ہمارے پاس یہ کمپوننٹ لیول، آبجیکٹ لیول، ایبسٹریکشن لیول، ساری چیزیں آلریڈی بنی بنائی ہوتی ہے، ڈاکومنٹیشن اس میں ہوتی ہے، کس طرح یہ ڈیولپ ہوا ہے، کس طرح اس کو ٹیسٹ کیا گیا ہے، کس طرح اس کی فائنل ڈاکومنٹیشن ریلیز ہوئی ہے، کس طرح اس کا ایکسیپٹنس ٹیسٹنگ ہوا ہے، تو سارے چیپٹر اس میں اویلیبل ہوتے ہیں، تو اس کو پھر آپ اپنی اپلیکیشن
اس سے بناتے ہیں. کس طرح بناتے ہیں؟ جو کسٹمر نے ہمیں بتایا ہوتا ہے، فنکشنل ریکوائرمنٹ، نان فنکشنل ریکوائرمنٹ. تو یہ ری یوز کے لیولس ہیں. اس کے علاوہ ہمارے پاس سافٹ ویئر ری یوز، سافٹ ویئر کو ہم کس طرح ری یوز، ایبسٹریکشن میں آرکیٹیکچرل اور ڈیزائن پیٹرنس آتے ہیں. ٹھیک ہے نا، یہ ہمارا لاسٹ ویک کا جو لیکچر تھا، آرکیٹیکچرل پیٹرن اینڈ ڈیزائن پیٹرن ایبسٹریکشن میں آ جاتے ہیں. کمپیوٹر آبجیکٹ کوڈس اپلیکیشن سسٹمس. ٹھیک ہے نا، سافٹ ویئر یوز میں آپ کا جو اپلیکیشن سسٹم جو آپ نے اس میں انسٹال کیا ہے، آپریٹنگ سسٹم ہو گیا، وہ آپ کا جو ویژول اسٹوڈیو ہو جاتا ہے، آفس وغیرہ ہو جاتا ہے، تو یہ سسٹم پہ وہ اپلیکیشن سارے آ جاتے ہیں. کمپوننٹ پہ کمپوننٹ فریم ورکس آ جاتے ہیں، پیکیجز آ جاتی ہیں، کلاسز کی پیکیجز آ جاتی ہیں جو آپ یوز کرتے ہیں. ری یوز بلڈ ان کلاسز وغیرہ ہوتی ہیں. آبجیکٹ میں پروگرامنگ لینگویج کی لائبریریز ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا، جس طرح C++ میں ہم آئیو ان پٹ آؤٹ پٹ کے لیے ڈفرینٹ لائبریریز یوز کرتے ہیں. فار ایگزامپل اسٹینڈرڈ کے لیے ہم ڈفرینٹ لائبریریز یوز کرتے ہیں، مختلف کنسول اپلیکیشنز کے لیے ڈفرینٹ لائبریریز یوز کرتے ہیں. تو یہ سافٹ ویئر کو ہم کس طرح ہم نے ری یوز میں لانا ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. Reuse cost, the cost of the time spent in looking for a software to reuse and assessing whether or not it meets your need. تو ایکچولی اس پہ کاسٹ کم آتا ہے. ایک چیز آپ کو بنی بنائی مل جاتی ہے اور آپ اس کو ری یوز میں لاتے ہیں تو کاسٹ کم ہو جاتا ہے نا. اور جہاں پر وہ اپلیکیبل ہوتا ہے، the cost of buying the reusable software for a large off the shelf system, this cost can be very high. جس طرح یہ ہارڈ ویئر انڈسٹریز والے کیا ہوتے ہیں، ہمیں مدر بورڈ ڈیزائن کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، ہم بنے بنے مدر بورڈ چائنا سے ہم آرڈر کر لیتے ہیں. تو پھر ہم وہاں پہ کیا کرتے ہیں، PCB پہ کمپوننٹ سولڈر کر لیتے ہیں. آپ ہارڈ ویئر پروگرامنگ آپ کرتے ہیں. لڑکے جو ڈرون جہاز بناتے ہیں، یہ کرتے ہیں اکثر. فائنل ایئر پروجیکٹ میں نے ڈرون بنایا ہے، میں نے بلا کیا ہے، تو انہوں نے ڈرون اسکریچ سے نہیں بنا ہوتا، انہیں وہ سمپل کمپوننٹ خرید لیتے ہیں اور ان کو انٹیگریٹ کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو اسی طرح کمپوننٹس کو ہم ری یوز میں لاتے ہیں. پر سافٹ ویئر میں بھی آپ کمپوننٹس خرید بھی سکتے ہیں اور اوپن سورس انوائرمنٹ میں اگر پڑے ہیں اس کو بھی اٹھا سکتے ہیں. Cost of adopting and configuring the reuse software component or system to reflect the requirement of something that you are developing. جو چیز بھی آپ بنا رہے ہیں، ڈیولپ کر رہے ہیں، ان کا جو کاسٹ ہے، ان کا جو کنفیگریشن کاسٹ ہے، جو سب کچھ جتنے بھی آپ دیکھ لیں، وہ قدر بہتر اس پہ آپ کی بجٹ بھی کم آئے گی، آپ کا سکلز بھی اس پہ کم یوز ہوگا، اور جو پروڈکٹ آپ نکالیں گے وہ ایک کمپلیٹ پریسائز اور کمپلیٹ پروڈکٹ ہوگا، کیونکہ آپ نے بنے بنے چیزیں اٹھائی ہیں. ٹھیک ہے نا. اس پہ کوئی کاپی رائٹس آن لائن میں کچھ چیزیں اس طرح ہوتی ہے، اس پہ کاپی رائٹس ہوتی ہے، تو پھر آپ کو کچھ $100 $200 $50 دینے ہوں گے ان کے سروسز کو خریدنے کے لیے. اور دا کاسٹ آف انٹیگریٹنگ ری یوزیبل سافٹ ویئر ایلیمنٹ. ٹھیک ہے نا. آپ نے کے پاس 10 ماڈیولز آپ نے لیے ہیں، اب 10 ماڈیولز کو جوڑنا ہوتا ہے، انٹیگریٹ کرنا ہوتا ہے ایک دوسرے کے ساتھ. اس پہ بھی کچھ نہ کچھ کاسٹ آتا ہے، مگر اتنا کاسٹ نہیں آتا جتنا اسکریچ سے ہمیں کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا. نیو کوڈ دیٹ یو ہیو ٹو ڈیولپ، اس سے انٹیگریشن پہ کاسٹ کم آتا ہے. تو یہ ایک تو ری یوز کاسٹ ہو گئی. ابھی ہمارے پاس کنفیگریشن مینجمنٹ کیا ہے؟ Configuration management is the name given to the general process of managing a changing software system. ایک سافٹ ویئر سسٹم ہے، وہ اس نے ٹائم کو ساتھ ایوالو ہونا ہے، اس میں ایولیوشن آنا ہے، ورژن 1 سے 2 میں آنا ہے، 2 سے 3 سے 3 سے 4. جیسا اینڈرائڈ اپڈیٹ ہوتا ہے نا آج کل، اینڈرائڈ کا کون سا ورژن چل رہا ہے، یا فار ایگزامپل ہارڈ ویئر میں فار ایگزامپل ہم موبائل کی مثال دے رہے ہیں، آئی فون کا کون سا ورژن چل رہا ہے، یا سیمسنگ کا کون سا ورژن چل رہا ہے، فیس بک کا جو اپڈیٹڈ ورژن کون سا چل رہا ہے، واٹس ایپ کا کون سا چل رہا ہے. اس طرح ہر ایک سافٹ ویئر نے چینج ہونا ہے. تو یہ کنفیگریشن مینجمنٹ ٹیم ہوتی ہے جو اس چینج کو مینج کر رہی ہوتی ہے کہ ہمارا ایولیوشنری اس سافٹ ویئر کو کیوں چینج کرنا ہے. ہم نے وہ اس وجہ سے چینج کرنا ہے کہ ڈیلی بیسس پہ ہارڈ ویئر اپڈیٹ ہوتا ہے. جہاں ہارڈ ویئر اپڈیٹ ہوتا ہے تو کمپنی کیا کرتی ہے، وہ کہتے ہیں کہ میرے اس ایپلیکیشن کے ساتھ تو کروڑوں اربوں کسٹمرس ہیں میرے، اگر میں اس میں کچھ فائلز ایکسٹرا ایڈ نہ کروں اس سافٹ ویئر میں، فرضاً فیس بک ہو گیا، واٹس ایپ وغیرہ ہو گئے، اگر اس میں اپڈیٹس نہ ڈالوں، فائلز ایڈ نہ کروں، اگر وہ فائلز ایڈ کرے گا تو وہ ہارڈ ویئر کے ساتھ بالکل اپڈیٹڈ ہو جائے گا جہاں پہ انسٹالڈ ہے. تو وہ ہمیں کیا
وہ ہم کسٹمرز کو فیس بک ہو گیا یا واٹس ایپ ہو گیا ہمیں اپڈیٹس بھیج دیتی ہے، انہی اپڈیٹس کو ہم انسٹال کر لیتے ہیں اور پھر وہ صحیح ایفیشینٹ طریقے سے کام کرتا ہے۔ اگر ہم اپڈیٹس کو انسٹال نہیں کرتے، بے شک وہ ہمارا ہم نے ونڈو 7 یا 10 انسٹال کیا ہے، اگر اپڈیٹس آؤٹ آف ڈیٹڈ ہو جاتی ہے، جو اپلیکیشن آؤٹ آف ڈیٹ ہو جاتا ہے، تو وہ کام کرنا ایک خاص ٹائم آ جاتا ہے، وہ کام کرنا یا چھوڑ دیتا ہے یا وائرس اس پہ اٹیک کر دیتے ہیں۔ تو یہ کنفیگریشن مینجمنٹ ٹیم کا کام ہوتا ہے کہ اس نے چینج کو دیکھنا ہوتا ہے کہ کتنا چینج آ رہا ہے، اس کے مطابق انہوں نے فائلز ریڈی کر رہے ہوتے ہیں اور اپلیکیشن کے ساتھ۔ تو یہ کنفیگریشن مینجمنٹ ٹیم کا کام ہوتا ہے۔ The aim of configuration management is to support the system integration process so that all developers can access the project code and documents in a controlled way, find out what changes have been made, and compile and link components to create a system. تو انہوں نے کیا کیا ہے کنفیگریشن مینجمنٹ ٹیم، جس طرح ہمارے پاس لینکس ہو گئی، یونکس ہو گئی، یہ اوپن سورس انوائرمنٹ والے آپریٹنگ سسٹم ہے، اور بھی ہمارے پاس اس طرح اپلیکیشنز ہیں کہ اس میں ہم اوپن سورس کچھ فائلز میں اپنی مرضی کے مطابق چینج کر سکتے ہیں۔ تو پھر یہ ٹیم کنفیگریشن مینجمنٹ ٹیم ان چینج کو دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ جو روزانہ بیسس پہ اس کو لوگ ہینڈل کر رہے ہیں، کس طرح چینج لا رہے ہیں۔ تو ان کا ایک کام ایکسیس دینا ہوتا ہے کہ ڈیولپرس کو وہ کس طرح یہ فائلز ڈیولپ کر لے اور پھر لیٹر آن وہ ہم اپنے سسٹم میں انسٹال کر لیں۔ تو کنفیگریشن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ چینج مینجمنٹ ٹیم یا کنفیگریشن مینجمنٹ کے فائلز کو کس طرح ہم نے دیکھنا ہوتا ہے۔ کنفیگریشن مینجمنٹ ٹیم ان کی ایکٹیویٹیز ہمارے پاس کیا ہے، فار ایگزامپل کنفیگریشن مینجمنٹ ٹیم کی، تو ان کی ایکٹیویٹیز ہمارے پاس ان کی ایکٹیویٹیز ہمارے پاس کیا ہے، ان کی ایکٹیویٹیز کے ورژن کو انہوں نے دیکھنا ہوتا ہے کہ کون سے ورژن کا سافٹ ویئر بنا ہے، اس کو کس طرح اس میں لے آئے، اس میں ہم کیا کر لیں اس کو کہ اس کو کس طرح ری یوز میں لائے اور مارکیٹ میں لانچ کر لے۔ انہوں نے ورژن کو مینٹین کرنا ہوتا ہے کہ سافٹ ویئر کا ورژن، فار ایگزامپل اینڈرائڈ کا ورژن 7.10.013 چل رہا ہے، تو اب اپڈیٹس آئی ہے تو یہ 10 سے 10.9 پہ چلا گیا، 11 سے 12 پہ چلا گیا، 12 سے 13 پہ چلا گیا، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ ورژن کو دیکھتے ہیں کہ کس طرح ہم نے ورژن سافٹ ویئر کمپوننٹس کو اپڈیٹ کرنا ہے، کیونکہ ہارڈ ویئر نے اپڈیٹ ہونا ہے تو لازماً اس سافٹ ویئر نے بھی اپڈیٹ ہونا ہے۔ سسٹم انٹیگریشن کو کام میں لاتا ہے کہ جہاں پہ سپورٹ پرووائڈ کرنے کی ضرورت ہے تو ڈیولپرس کو وہ فیسیلیٹیٹ کرتا ہے، اور جو کمپوننٹس جن ورژنس کے کمپوننٹس ڈیولپ کرنے ہوتے ہیں ان کو سسٹم میں انٹیگریٹ کر لیتے ہیں۔ اور یہ کیا کام کرتا ہے، this description is then used to build a system automatically by compiling and linking the required components، ٹھیک ہے نا۔ تو ورژن اسی طرح بنتے ہیں، سسٹم اس طرح انٹیگریٹ ہوتے ہیں، پرابلم کو ٹریک کیا جاتا ہے۔ پرابلم کو کس طرح ٹریک کیا جاتا ہے کہ بتایا جاتا ہے کہ یکم جون 2021 میں فلا ورژن، آپ اس کمپنی دیکھتے کہ یکم جون 2021 میں فیس بک جو ہے اس میں یہ مسئلے آ رہے ہیں، تو وہ دیکھ لے گا کہ ہارڈ ویئر آج یکم جون 2021 تک ہارڈ ویئر میں کوئی اپڈیٹ تو نہیں آئی، تو اگر ہارڈ ویئر اپڈیٹ ہوا ہے، ایولیوشنری چینجز اور اپلیکیشنز میں بھی آئی ہیں، تو فیس بک کی جو کمپنی ہے وہ ان کا جو کنفیگریشن مینجمنٹ ٹیم ہے وہ کیا ایکٹیویٹی کرے گا، اس نے یہ پرابلم ٹریک کیا ہے تو وہ کچھ فائلز فیس بک کے ساتھ ایڈ کر لے گا اور پھر اس کو یکم جون 2021 میں ٹیسٹ کر لے گا کہ یہ ہارڈ ویئر پہ ابھی اس کی فنکشنلٹی جو ہے امپروو ہوئی ہے یا نہیں۔ اگر امپروو ہوئے ہیں تو کمپنی پھر کیا کرتی ہے، 1 2 3 ارب جتنے انسان ہیں، اس کے جتنے کسٹمر ہیں، ان کو وہ اپڈیٹس بھیج دیتی ہے کہ آپ یہ اپلیکیشن فیس بک میں یہ اپڈیٹس انسٹال کر لیں تو آپ کا جو فیس بک سلو ہوا ہے یا یہ پرابلم کنفیگریشن مینجمنٹ ٹیم نے جو ٹریک کیا تھا اب یہ سالو ہو جائے گی۔ تو ہم کیا کر لیتے ہیں، ہم اپڈیٹس انسٹال کر لیتے ہیں۔ اگر آپ اپڈیٹس انسٹال نہیں کرتے، کچھ اس طرح ٹائم آ جائے گا تو آپ کا اپلیکیشن جو ہے یا تو کام کرنا چھوڑ دے گا، یا تو اوپن نہیں ہوگا، یا اس کی کچھ فائلز کرپٹ ہو جائیں گی۔ تو یہ پرابلم ٹریکنگ، یہ سسٹم انٹیگریشن، یہ ورژن مینجمنٹ، یہ سارا کنفیگریشن مینجمنٹ ٹیم کا کام ہوتا ہے، اور یہ تینوں ان کی ایکٹیویٹیز میں آتی ہے۔ اب ہمارے پاس کنفیگریشن مینجمنٹ ٹول انٹریکشن، کہ وہ کون سے ٹولز اور کون سے ریسورسز یوز کرتے ہیں کہ ہمارے لیے وہ فائلز جو ہے وہ سسٹم کا حصہ بناتے ہیں۔ ایک تو کمپوننٹ ورژن وہ دیکھتے ہیں کہ آج کل یکم جون 2021 میں فیس بک کا کون سا یا اینڈرائڈ کا کون سا ورژن چل رہا ہے،
एक तो वर्जन ट्रेस कर लेगा, फिर उस वर्जन को मैनेज करना होता है कि कितनी अपडेट्स उन्होंने इंस्टॉल की हैं, कि उसी के मुताबिक वर्जन को वो बताए कि 0.1 चेंज इसमें आया है, या फ्ला इतना चेंज आया है, या ब्ला इस तरह चेंज आया है। तो ये चीज़ देखना होता है, ठीक है ना। सिस्टम बिल्डिंग, सिस्टम बिल्डिंग, सिस्टम को फिर उसने बिल्ड करना होता है कि 5-10 इतनी फाइल्स हमने ऐड कर दी, और सिस्टम वर्जन पर देखना होता है कि कितने वर्जन इसे निकाल सकते हैं इस सॉफ्टवेयर का। फिर चेंज मैनेजमेंट वाले होते हैं, जो कॉन्फ़िगरेशन मैनेजमेंट वाले लोग हैं, वो फिर जो चेंज आप दिया है वो उसको चेंज करते हैं, मगर इन ये चेंज अपनी तरफ से नहीं देते, उनको ऊपर से प्रपोजल आते हैं कि हार्डवेयर 2000 यकम जून 2021 में हमारा जो एप्लीकेशन है, व्हाट्सएप है, या कोई एंड्रॉयड है, या कोई गेम है, या फेसबुक है, फेसबुक वाले लोग वो उन प्रपोजल भेजते हैं कि इतना इतना चेंज आप ले आए कि हमारा जो फेसबुक एप्लीकेशन है ये अपडेट हो जाए। तो ये चेंज मैनेजमेंट टीम इन प्रपोजल को देख के उसमें चेंज लाते हैं। फिर उसके बाद सिस्टम रिलीज होता है कि अब ये एक फास्ट एफिशिएंट फेसबुक ऐप है, तो इसी तरह ये फाइल्स आप इस तरह कर ले, गया दो एक दो तीन अरब जितने इंसान हैं जो फेसबुक के कस्टमर्स हैं, उनको आप अपडेट्स भेजें। तो फिर वो रिलीज मैनेजमेंट का काम होता है, वो अपडेट्स ये रिलीज करते हैं, ठीक है ना। तो ये कॉन्फ़िगरेशन मैनेजमेंट टूल का जो काम है वो इस तरह मैनेज किया जाता है हमारा। दूसरा, होस्ट टारगेट डेवलपमेंट। होस्ट टारगेट का क्या है कि मोस्ट सॉफ्टवेयर इज डेवलप्ड ऑन वन कंप्यूटर बट रन्स ऑन अ सेपरेट मशीन। समझ आ गए, जरूरी नहीं कि आपने 2007 या 2010 विंडो पे कोर आई 5 सिस्टम था और विजुअल स्टूडियो का ये वर्जन था, इस पे एक एप्लीकेशन बनाया है तो वो उसी स्पेसिफिकेशन पे ही वो एप्लीकेशन चलेगा नहीं। वो उसे टॉप अपर पे भी चल सकता है, नीचे भी चल सकता है, उसमें फ्लेक्सिबिलिटी का होना बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है ना। तो वो इस तरह क्या हो सकता है, उस पे वो चल सकता है, ये सारी चीजें। तो प्लेटफॉर्म इज मोर देन जस्ट अ हार्डवेयर, प्लेटफॉर्म को भी देखना होता है। तो प्लेटफॉर्म क्या है, सिर्फ हार्डवेयर नहीं है, बल्कि उसमें ऑपरेटिंग सिस्टम आ जाता है, बाकी सपोर्टिंग सॉफ्टवेयर आ जाते हैं, जिसमें डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम हो गया, विजुअल स्टूडियो हो जाता है, और डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम में आपने कौन सा डीबीएमएस वो सॉफ्टवेयर यूज कर रहे हैं, ओरेकल यूज कर रहे हैं, कौन सा वर्जन यूज कर रहे हैं। बाकी इंटरैक्टिव डेवलपमेंट एनवायरनमेंट आ जाते हैं, आईडीई, जिसको हम विजुअल स्टूडियो में जो एडिटर है कौन सा आप यूज कर रहे हैं। तो ये सारी चीजें भी है कि आपने इस फ्ला वर्जन यूज किए हैं, जरूरी नहीं कि जो एप्लीकेशन आपने बने वो उन्हीं वर्जन पे काम कर रहा हो, उससे ऊपर से भी फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए, नीचे भी होनी चाहिए। तो ये होस्ट टारगेट डेवलपमेंट ये भी इम्प्लीमेंटेशन इशू में आता है अक्सर, ये पहले से देखना होता है प्रोग्रामर को, फिर वो उसको सामने रख के आगे लेके जाता है। डेवलपमेंट प्लेटफॉर्म यूजुअली हैज डिफरेंट इंस्टॉल्ड सॉफ्टवेयर then execution platforms. So these platforms may have different architectures. समझ आ गया ना। तो डेवलपमेंट प्लेटफॉर्म के अपने आर्किटेक्चर, अपना एक इन्वायरमेंट होता है, स्पेसिफिकेशन होती है, और एग्जीक्यूशन प्लेटफॉर्म का अपना एक आर्किटेक्चर होता है और एग्जीक्यूशन इन्वायरमेंट होता है, वर्जन डिफरेंट होते हैं। तो एक सोर्स कोड, एक दूसरा ऑब्जेक्ट कोड, जब ऑब्जेक्ट कोड में वो एग्जीक्यूट हो जाता है, तो दोनों का जो है एक कंप्यूटर पे डेवलपमेंट, दूसरे पे उसको फिर आपने इंस्टॉल करके सिस्टम टेस्टिंग जब आप करेंगे तो जरूरी नहीं कि सिस्टम टेस्टिंग उसी कंप्यूटर पे हो, डिफरेंट मशीन पे भी पॉसिबल है, ठीक है। तो ये पॉसिबिलिटी होनी चाहिए, अगर आप पॉसिबिलिटी नहीं डालेंगे तो फिर वो क्या हो जाएगा, वो फिर मसला क्रिएट करेगा, ठीक है ना। तो ये पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हमारे पास होस्ट टारगेट डेवलपमेंट, एक होस्ट होता है, दूसरा टारगेट है। डेवलपमेंट प्लेटफॉर्म में एक डिफरेंट आईडी होता है, विजुअल स्टूडियो जो भी है, कंपाइलर्स होते हैं, टेस्टिंग टूल्स उसमें होते हैं, डाउनलोड सॉफ्टवेयर जब हम डाउनलोड करते हैं। टारगेट एग्जीक्यूशन प्लेटफॉर्म में डिफरेंट लाइब्रेरीज होती हैं, रिलेटेड सिस्टम होते हैं, डिफरेंट डेटाबेस होती है, तो दोनों का जो है सेम होना लाजमन नहीं है। ये डिफरेंट डेवलपमेंट प्लेटफॉर्म डिफरेंट हो सकता है, एग्जीक्यूशन प्लेटफॉर्म डिफरेंट हो सकता है। तो ये एक इम्प्लीमेंटेशन इशू है जो प्रोग्रामर देखते हैं, उस वो जहन नशीन करते हैं, उनके पास डॉक्यूमेंटेशन होती है, रिक्वायरमेंट्स, फंक्शनल रिक्वायरमेंट उसके उनके पास डॉक्यूमेंट की शक्ल में होती है, नॉन फंक्शनल रिक्वायरमेंट उनके पास डॉक्यूमेंट की शक्ल में होती है। वो उसको सामने रख के फिर वो आप एप्लीकेशन जो है उसको डेवलप करती है, वो डेवलप तो यहाँ पे करती है, फिर जब वो इंस्टॉल कर लेते हैं उस एप्लीकेशन किसी और सिस्टम पे, जिसको हम सिस्टम टेस्टिंग कहते हैं, तो वो डिफरेंट प्लेटफॉर्म हो सकता है, बल्कि अक्सर होता भी डिफरेंट। ठीक है, इस तरह हमारे पास डेवलपमेंट प्लेटफॉर्म टूल्स। अब हम
لیکچر کو وائنڈ اپ اس میں لائک آج کا جو ہمارا ٹاپک تھا امپلیمنٹیشن ایشو تھا. نیکسٹ لیکچر ہمارا کیا ہوگا؟ اوپن سورس ڈیولپمنٹ ہوگی وہ. تو آج جو امپلیمنٹیشن ایشوز میں ڈیولپمنٹ پلیٹ فارم ٹولس کیا ہے؟ یہ انٹیگریٹڈ کمپائلرز ہوتے ہیں, سنٹیکس ڈائریکٹڈ ایڈیٹنگ سسٹم. تو یہ پورا ایک کمپائلر ہوتا ہے جس میں ویژول اسٹوڈیو جو بھی ہے اس میں یہ سارا پیکج موجود ہوتا ہے. کمپائلر ہوتا ہے, اس میں سنٹیکس چیکنگ ہوتی ہے, اس میں آپ چیز کریٹ بھی کر سکتے ہیں, ایڈیٹر بھی ہوتے ہیں, کمپائلر کا کوڈ بھی ہوتا ہے, بلڈ ان لائبریریز بھی ہوتی ہیں. کوڈ کو آپ سورس کوڈ سے آبجیکٹ کوڈ میں کنورٹ کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے نا. ماں سکندر, ٹھیک ہے. لینگویج ڈیبگنگ سسٹم, ایک لینگویج ڈیبگنگ سسٹم ہوتا ہے, ایک ڈیبگر ہوتا ہے جو لائن بائی لائن سسٹم کو چیک کرتا ہے. گرافیکل ایڈیٹنگ ٹول ہوتی ہے جس طرح یوزنگ سچ ایز ٹولس ٹو ایڈٹ UML ماڈلز وغیرہ. گرافیکل یوزر انٹرفیس کو ہم اس میں ڈیزائن کرتے ہیں. ایڈوب فوٹو شاپ وغیرہ ہوتے ہیں. کچھ ٹیسٹنگ ٹولز ہوتی ہیں, سیلینیم سافٹ ویئر, جونیٹ that can automatically run on set of tests on a new version of program. ان کے تھرو ہم کر سکتے ہیں. پروجیکٹ سپورٹ ٹولز دیٹ ہیلپ یو آرگنائز دا کوڈ فار ڈفرنٹ ڈیولپمنٹ پروجیکٹس. تو یہ ساری چیزیں ہم ڈیولپمنٹ پلیٹ فارم ٹول میں کر سکتے ہیں, اور یہاں پہ ہم امپلیمنٹیشن ایشوز کو مانیٹر کرتے ہیں, اور ان کو ان کا جو جانچ پڑتال ہے ہم یہاں سے اس کو کر سکتے ہیں. اب ہمارے پاس انٹیگریٹڈ ڈیولپمنٹ انوائرمنٹ آ جاتا ہے. ٹھیک ہے نا. اور IDE وغیرہ آ جاتی ہیں کہ جہاں پہ آپ پروگرام کو ڈیولپ کرتے ہیں. سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ ٹولز آر آفن گروپ ٹو کریٹ IDE انوائرمنٹ, انٹیگریٹڈ ڈیولپمنٹ انوائرمنٹ. اور یہ IDE انوائرمنٹ کیا ہے؟ یہ ہمارے پاس سیٹ آف سافٹ ویئر ٹولز ہوتے ہیں جو سپورٹ کرتے ہیں ڈفرنٹ اسپیکٹس آف سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ ود ان سم کامن فریم ورک اینڈ یوزر انٹرفیس. IDEs یہ کیا ہوتے ہیں؟ انٹیگریٹڈ ڈیولپمنٹ انوائرمنٹ آر کریٹڈ ٹو سپورٹ سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ اسپیسیفک پروگرام لینگویج, جاوا, مختلف C++ آ جاتے ہیں, ASP.NET, C# وغیرہ. IDE may be developed specially or may be an instantiation of general purpose. تو یہ کیا ہے؟ یہاں پہ ہم ایک پورا ہمارا پیکج ہے کمپائلر کا جس میں ہم ایڈیٹر ہوتے ہیں, وہاں پہ ہم کوڈنگ کرتے ہیں, وہاں پہ ہم لائبریریز کو یوز کرتے ہیں, پھر اس کو بلڈ کرتے ہیں, اس کو رن کرتے ہیں, پھر ہمیں ایک آؤٹ پٹ انوائرمنٹ آ جاتا ہے. تو یہ ہمارے پاس یہ آ جاتا ہے. تو اس میں ہمارے پاس کمپوننٹ سسٹم ڈپلویمنٹ سیکٹر آ جاتے ہیں. کون سے کمپوننٹ کو, if a component is designed for a specific hardware architecture or relies on some other software, it must obviously deployed on a platform that provide the required. ہاں, تو جو کمپوننٹ ایک اسپیسیفک پلیٹ فارم پہ آپ نے ڈیولپ کیا ہے, ماڈیول کو آپ نے ٹیسٹ کیا ہے, تو ضروری نہیں ہے یہاں پہ کہ وہ اس کمپوننٹ کو آپ کوشش کریں ٹیسٹنگ کی سطح پہ اسی ہارڈ ویئر اور سافٹ ویئر پہ ٹیسٹ کر لیں, پھر بعد میں بے شک انسٹال. ایکسکیوز می سر, جی یہ کمپوننٹ سسٹم ڈپلوائمنٹ فیکٹر جو ہوتے ہیں, کمپوننٹ یا سسٹم ڈپلوائمنٹ فیکٹرز, یہ کیا فیکٹر ہوتے ہیں؟ ہاں, یہ جسے ہم سمجھ نہیں پائے. ہاں, کمپوننٹ سے مراد کلاس میں سملر آبجیکٹس ہوتے ہیں. سمجھ آ گئی نا. کمپوننٹ سے مراد ماڈیول کیا ہے؟ وہ ہمارے پاس ایک کلاس ہوتا ہے کہ آپ نے ایک ویب سائٹ بنانا ہے LMS, تو اس میں ایک کمپوننٹ اسٹوڈنٹس کا ہو جاتا ہے, دوسرا کمپوننٹ اس میں فیکلٹی کا ہو جاتا ہے, تیسرا اس میں PNs کا ڈال لیں, چوتھا اس میں کچھ اور ڈال لیں. تو اسٹوڈنٹ جو ہے ماڈیول یا اس کو ہم کمپوننٹ کہتے ہیں, اسٹوڈنٹ کمپوننٹ علیحدہ ہو جاتا ہے. تو اس میں جو آبجیکٹ ایک اسٹوڈنٹ ہے وہ ایک علیحدہ ایک آبجیکٹ ہے, تو وہ اسٹوڈنٹ ایک کلاس ہے. فیکلٹی علیحدہ ایک کلاس ہے. تو فیکلٹی اور اسٹوڈنٹ یہ میرے پاس دو کمپوننٹس ہو جاتے ہیں. سمجھ آ گئی نا. سمجھ رہے نا. ہاں سر سمجھ آ گئی, تھینک یو سر. ہاں, تو یہ ایک کلاس ہے. تو یہاں کمپوننٹ سے مراد ہم ایک کلاس ہے. تو کلاس میں ہم نے کس طرح انہیریٹنس کرنی ہے کہ اسٹوڈنٹ کمپوننٹ کو میں کس طرح انہیریٹ کرتا ہوں. تو میں اس کے 4 کلاسز چائلڈس بھی بنا سکتا ہوں, 8 بھی بنا سکتا ہوں, 10 بھی بنا سکتا ہوں. میں اسٹوڈنٹس کو اس طرح کرتا ہوں, سول انجینئرنگ سول کے اسٹوڈنٹس, الیکٹریکل کا علیحدہ کلاس, CS کا علیحدہ کلاس بنا دیا میں نے, فارمیسی کا علیحدہ کلاس, ایجوکیشن کا علیحدہ کلاس. اب CS میں کرتا ہوں SE کا علیحدہ کلاس, CSSE کا علیحدہ کلاس, اور سمپل CS کا علیحدہ کلاس. پھر SE میں اس کے اور علیحدہ اور کمپوننٹس بنا سکتا ہوں. سیمسٹر 1 کا علیحدہ کلاس, سیمسٹر 2 انٹل سیمسٹر 8 تک میں اس کو لے سکتا ہوں. ٹھیک ہے نا. تو کمپوننٹ سے یہ مراد ہے کہ آپ نے کس طرح کمپوننٹس کو ڈیولپ کرنا ہے, کس طرح کلاسز بنانی ہے, پھر اس میں آبجیکٹس کس طرح بنانی ہے. تو
تو यहाँ पे हमारे पास ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड कंसेप्ट की बात हो रही है, समझे। तो इसी तरह क्लासेस को हमने किस तरह डील करना होता है कि सिमिलर, और फिर उसकी अवेलेबिलिटी, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर रिसोर्सेस आपने देखनी होती है कि मेरे पास कौन सा सॉफ्टवेयर अवेलेबल है जिस विजुअल स्टूडियो में आपने क्लासेस, उसमें आपने ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड कंसेप्ट वगैरह आपने उसमें आपने कोडिंग करनी होती है, विजुअल स्टूडियो को देखना होता है, उसमें जो ऑपरेटिंग सिस्टम, जिस सिस्टम में आप डेवलपमेंट करें उसका कौन सा वर्जन है, हार्डवेयर कौन सा है, कोर i5 है, कोर i7, कौन से सिस्टम को आप यूज में ला रहे हैं, उसमें आपने फिर इन कंपोनेंट्स को डील करना है। वहां पे आपने क्रिएट भी कर सकते हैं और बनी बनाए को रीयूज में भी ला सकते हैं, ठीक है ना। अवेलेबिलिटी ऑफ द सिस्टम रिक्वायरमेंट्स को आपने देखना होता है कि आपको जो रिसोर्स अवेलेबल है फुली अवेलेबल है या 70% है या 50% है, समझ आ गए। और if there is a high level of communication traffic between the classes, स्टूडेंट क्लास हो गई, फैकल्टी क्लास हो गई, एग्जीक्यूटिव क्लास हो गई, पीएंस की क्लास हो गई। अब कम्युनिकेशन फैकल्टी और स्टूडेंट क्लास में कम्युनिकेशन किस तरह हमने इंश्योर करना है कि स्टूडेंट और फैकल्टी जो दो कंपोनेंट है, जो दो क्लासेस है, इनके दरमियान एक अच्छा कम्युनिकेशन लिंक डेवलप कर ले, टू वे कम्युनिकेशन। जिस तरह एलएमएस पे हम आपस में कम्युनिकेट कर रहे हैं ना, तो वो स्टूडेंट क्लास और फैकल्टी क्लास के दरमियान कम्युनिकेशन पॉसिबल है। तो ये क्या करता है, ये आपके डेटा शेयरिंग पे डिपेंड करता है कि आपने डेटा को प्राइवेट रखा है या प्रोटेक्टेड रखा है या उसको पब्लिक रखा है, जिसको हम एक्सेस स्पेसिफायर कहते हैं। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग में आपने पढ़ा होगा एक्सेस स्पेसिफायर में क्या हम क्लासेस के दरमियान डेटा शेयरिंग कितना पब्लिक अगर आपने रखे तो 100% शेयर है, प्रोटेक्टेड रखा है तो 50% शेयर डेटा हो सकता है, अगर प्राइवेट रखा है तो फिर कंपोनेंट्स के दरमियान डेटा वो शेयरिंग पॉसिबल नहीं है हमारे पास, ठीक है ना। तो ये हमारे पास क्या हो जाता है, ये हमारे पास ये हो गया, ये ओपन सोर्स डेवलपमेंट, ये फिर नेक्स्ट लेक्चर में ये हमारा टॉपिक है। तो आज का जो टॉपिक था हमारा, आज का टॉपिक किस चीज़ पे था, हमारा इम्प्लीमेंटेशन इश्यूज पे था कि प्रोग्रामर जब उसको बना बनाया मॉडल मिल जाता है उसको कौन से इश्यूज आते हैं। मैंने आपको एग्जांपल दी थी ना, ठेकेदार, सिविल इंजीनियरिंग में ठेकेदार को जब नक्शा पकड़ा दिया जाता है तो वो उस नक्शे को देता है और घर बनाता है। यहाँ पे प्रोग्रामर ठेकेदार है, उसको सॉफ्टवेयर डिजाइन जो वाटरफॉल का जो दूसरा फेज है मॉडलिंग वाला, वहां से उसको नक्शा दिया जाता है ईआरडी की शक्ल में, डेटा फ्लो डायग्राम की शक्ल में, यूएमएल डायग्राम की शक्ल में, या यूज केस डायग्राम में, या सीक्वेंशियल डायग्राम, जिस तरह की शक्ल में उसको नक्शा दिया जाता है। और उस नक्शे को जब प्रोग्रामर इंप्लीमेंट करता है, उससे एप्लीकेशन बनाता है, तो उसको कौन कौन सी इश्यूज आती हैं तो हमने डिस्कस कर दिया ना। और ये 3 इश्यूज हमारे पास आ गई, और उसका जो निचोड़ था हमारे पास क्या था, वो हमारे पास ये रीयूज वाला इशू, कॉन्फ़िगरेशन मैनेजमेंट और होस्ट टारगेट डेवलपमेंट। इसको फिर आगे हमने डिटेल से एक स्टेप को हमने डिस्कशन में लाया, डिस्कस कर दिया, समझ आ गया ना। तो ये आज की इम्प्लीमेंटेशन इश्यूज पे डिस्कशन थी हमारी। नेक्स्ट में ओपन सोर्स डेवलपमेंट पे डिस्कशन हम करेंगे। तो वो टॉपिक अगर आप पहले से देख ले तो आपके पास जहन में क्वेश्चंस होंगी, तो फिर उसको डिस्कस करते हैं, ठीक है ना। तो ये हमारे पास अभी तकरीबन 2-3 मिनट है, तो इसमें आप कोई क्वेश्चन है तो पूछ सकते हैं।